अस्सलाम वालेकुम। एक नए खूबसूरत दिन का आगाज़ हम अल्लाह की याद से करते हैं। हम हर लम्हा अपने रब को अपने साथ महसूस करते हैं। यही एहसास हमें अपनी ज़िंदगी में खूबसूरती, आसानी और बेइंतहा मुसर्रत की फीलिंग्स देता है। अल्लाह की मौजूदगी का एहसास हर लम्हा हमें यही बात बताता है, समझाता है कि वही हमारा बेहतरीन दोस्त है। हम जब जिसकी याद में होते हैं उसकी वाइब्रेशंस हमारे साथ लिंक अप हो जाती हैं, और जब हम अल्लाह की याद में रहते हैं, उसके बारे में सोचते हैं, उससे कनेक्टेड रहते हैं, तो उसकी वाइब्रेशंस जो हाईएस्ट वाइब्रेशंस हैं उनको एक्सपीरियंस करते हैं, और वही हमें एक खूबसूरत ज़िंदगी की तरफ ले जाती हैं। हमारे इर्द गिर्द के लोग कुछ भी सोचें, कुछ भी कहें, कोई भी सिचुएशन आ जाए, कोई भी परेशानी आ जाए, हमसे जुड़ा शख्स कैसी ही कोई तल्ख बात क्यों ना कर दे, मगर वो हमारे दिल को या हमारी सोचों को परेशान नहीं करती, और उसकी वजह हमारा अपने रब ताला के साथ जुड़ जाना है, उन हाई वाइब्रेशंस के साथ जुड़ जाना है जो हमें अल्लाह की तरफ से उस कनेक्शन की वजह से, उस याद की वजह से तक़वियत देती हैं। अगर हम किसी ऐसे शख्स के बारे में सोचते हैं जो नेगेटिविटी क्रिएट करता है या हमेशा नेगेटिव बातें करता है, नेगेटिव अमल करता है, तो हमारे साथ उस शख्स की वाइब्रेशंस जुड़ जाती हैं, और हम जो कि अपनी ज़िंदगी में बेस्ट ऑफ द बेस्ट चाहते हैं, अल्टीमेट चाहते हैं, चाहे वो हमारा रहना हो, चाहे वो हमारा खाना हो, पीना हो, दुनियावी जितने भी मामलात होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि हमें बेस्ट ऑफ द बेस्ट मिले। तो हमें अपनी ज़िंदगी में जो वाइब्रेशंस हैं, जिसकी याद में रहना है, जिसके साथ जुड़ के अपने आप को जोड़ के ज़िंदगी गुजारनी है, वो भी अल्टीमेट और हाई वाइब्रेशन होना चाहिए। तो आइए अपने आप को अपने अल्लाह की याद में रखते हुए अपने अल्लाह की वो हाई वाइब्रेशंस हासिल करते हैं, ताकि हमारा सिर्फ एक आज का दिन ही नहीं, बल्कि आज के आने के बाद हमारी ज़िंदगी का हर दिन, हर लम्हा, हर पल हाई वाइब्रेशन थॉट्स के साथ ही शुरू हो और हाई वाइब्रेशन थॉट्स के साथ ही ख़त्म हो।
ہم اللہ کو اپنی شاہرگ سے زیادہ قریب سنتے آئے ہیں. وہ ہماری شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے، اور شاہرگ سے زیادہ قریب ہمارا دماغ، ہماری سوچیں، ہمارا ماتھا، اور ماتھے کے بیچ ایک شائننگ پوائنٹ آف لائٹ کو محسوس کیجیے. وہی شائننگ پوائنٹ آف لائٹ، وہی نور کی روشنی، وہی چمکتا ستارہ ہی تو وہ نور ہے جو اللہ کا نور ہے. یہی نور، یہی لائٹ ہر انسان میں موجود ہے. ہر انسان کی روح نورانی ہے. ہر انسان کے اندر موجود روح کی وہ 7 کوالٹیز موجود ہیں. ہم روح کی ان کوالٹیز پہ جب محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کا احساس ہم میں موجود ہوتا ہے، ان پہ فوکس کرتے ہیں، تو وہ کوالٹیز نکھرتی چلی جاتی ہیں. ان کوالٹیز میں خوشی یعنی ہیپینس، بلیس، لو، پیس، پیورٹی، پاور، وزڈم، یہ تمام چیزیں موجود ہیں. ہماری روح کی جو کوالٹیز ہیں، جو خصوصیات ہیں، جب ہم ان کو استعمال نہیں کرتے تو آہستہ آہستہ ہمارے ماتھے میں موجود وہ روح کی روشنی، ہمارے اللہ کی موجودگی کا احساس آہستہ آہستہ مدھم پڑتا جاتا ہے. اور ہماری یہ میڈیٹیشن، روز بیٹھ کر اللہ کے ساتھ جڑنا، اللہ کی یاد میں رہنا، ہماری ان تمام کوالٹیز کو انہانس کرتا ہے، ہماری ان کوالٹیز کو اجاگر کرتا ہے. اور یہ روشنی جو ہمارے ماتھے کے بیچ ہے، اس کی چمک میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. ہم اللہ کے احساس میں آتے ہوئے اس کو اپنے قریب تر محسوس کرتے ہوئے اپنے آپ کو اپنی سوچوں میں بتاتے ہیں کہ میں ایک پاورفل سول ہوں. آئی ایم اے ڈیوائن سول. میں پرسکون روح ہوں. میں ایک ایسا چمکتا ستارہ ہوں کہ جس کی روشنی سے اپنے ارد گرد کے لوگوں، اپنے ارد گرد کے ماحول اور اپنے سے جڑے تمام لوگوں میں یہ روشنی منتقل کرنے والی ہوں. I have to tell myself، مجھ میں طاقت ہے، میں پرسکون ہوں. حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں، میں مطمئن ہوں، میں راضی ہوں. I am satisfied. میں خوش ہوں ان تمام چیزوں کے لیے جو میرے پاس ہے.
اور ان تمام چیزوں کے لیے بھی جو میرے پاس نہیں ہے۔ شکر الحمدللہ۔ یا اللہ، تو بس مجھے اپنی یاد میں رکھ، اپنی موجودگی کے احساس میں رکھ۔ یہی احساس مجھے تقویت دیتا ہے۔ Have a great, beautiful and powerful day.